बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام, सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद रिज़वी। आप तमाम का इस्तकबाल करता हूं प्रोग्राम ए ईमान वालों में। जी नाज़रीन, जब हमारे पास बहुत सारा पैसा होता है तो हम सोचते हैं कि इसे खर्च करें, और जब खर्च करते हैं तो हम सोचते हैं कि लोग हमारी तारीफ़ करें कि वाह क्या बहुत अच्छा काम कर दिया है। इसी हवाले से अल्लाह ताला ने एक बहुत अहम पैगाम दिया है ईमान वालों को कि देखो, जब तुम खर्च कर रहे हो तो तुम्हें क्या करना चाहिए। आइए उससे पहले मुलाकात करते हैं शो पर हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना कमाल अहमद खान साहब इस वक्त चैनल के स्टूडियो में मौजूद हैं। उनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आगा। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कुरान मजीद की इस आयत के हवाले से आज हम लोग बात करेंगे, सूरह बकरा की आयत नंबर 264 में, जहाँ पर अल्लाह ताला दिखावे के हवाले से थोड़ा सा बात करना चाह रहा है। क्या पैगाम है, आप बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवा खैरुल मुईन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा कल्लज़ी युनफ़िक़ु मअलहु रियाअन नास वला युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फमसलहु कमसल सफ़वान अलैहि तवाब फ़असाबहु वअबिल फ़तरकहु सल्दा ला यक़दिरून अला शैइन मिम्मा कसबू वल्लाहु ला यहदिल कौमल काफिरीन। ईमान वालों, अपने सदक़ात को मिन्नत गुजारी और अज़ियत से बर्बाद ना करो। उस शख्स की तरह जो अपने माल को दुनियावी दिखावे के लिए, यानी दुनिया में दिखाने के लिए सर्फ करता है, और उसका ईमान न खुदा पर है और न आखिरत पर है। उसकी मिसाल उस साफ़ चट्टान की तरह है कि जिस पे गर्द जम गई हो और फिर तेज़ बारिश आए और बिल्कुल साफ़ हो जाए। ये लोग अपनी कमाई पर अख्तियार नहीं रखते और अल्लाह दुश्मनान दीन की हिदायत नहीं करता। अगर आप इस आय करीमा में गौर फरमाएं तो यहाँ पर एक बहुत हसीन मिसाल अल्लाह ताला ने इस आय करीमा में जब दिया अल्लाह ताला कोई मिसाल देता है तो ज़रूर इसके पीछे कोई कुरान का एक जो तबलीग का ज़रिया है वो मिसालें देकर कुरान अपने मुखातबीन को करीब करता है कि हम किस मतलब की जानिब तुम्हें मुतवज्जह करा रहे हैं। यहाँ पर कई पैगामात इस आय करीमा में हैं। एक हसीन मिसाल जो वाक़ई कुरान की बड़ी जामे मिसाल है, और एक अहम पैगाम ये कि राह खुदा में इन्फाक करके तुम एहसान न जताओ, हत्ता जिन्हें दे रहे हो उनको भी अज़ियत ना करो। यानी तुम्हारे नज़दीक वो मुकर्रम हो, मोहतरम हो। तुम्हें अल्लाह ने वसीला बनाया है, तुम्हें अल्लाह ने ज़रिया बनाया है कि तुम अल्लाह के बंदों की मदद करो। तो अगर तुम इस चीज़ को समझ जाओ कि ये माल मेरे खुदा ने मुझे दिया है और ये जिसे दे रहा हूँ ये खुदा का बंदा है, तो फिर दरमियान में कहीं एहसान जताने का तुम्हारे पास रास्ता नहीं रह जाता। जहाँ तुमने ये सोचा कि ये माल मेरा है और ये फ़कीर, वहाँ पर फिर तुम एहसान जताते हो। लेकिन अगर अपने आप को कभी सोचते ना, अगर थोड़ा सा भी कभी किसी को दे देते तो बोलते हैं कि ये हमारी गुलामी में आ जाए, ऐसा एहसास कराते हैं। और कभी नहीं रिटर्न कर पाता है या मतलब आपसे कभी अग्री नहीं होता है तो हम उसे जलील करने की भी कोशिश करते हैं। हाँ, अगर यहाँ पे एक चीज़ मैं जानना चाहूँगा कि मिसाल जो चट्टान की है अल्लाह ताला इस आयत के साथ पेश कर रहा है कि पैसा खर्च अगर कर रहे हो तो तुम्हारी मिसाल उस चट्टान की तरह है जिस पे धूल जमी हुई है। तो इसका क्या कॉन्सेप्ट है? इस मिसाल की वजाहत बहुत ज़रूरी है। मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, अगर मैंने दिखावे के लिए खर्च किया, यानी गोया मैंने खर्च किया, इसमें कोई डाउट नहीं है, इसमें कोई शक नहीं कि मैंने 10,000 रुपया दिया लेकिन दिखावे के लिए दिया, तो खर्च तो हुआ। अल्लाह ताला कहता है ये खर्च जो रियाकारी की बुनियाद पे तुमने किया है ना, ये बिल्कुल ऐसे ही है कि अगर नाजरीन हमारे तसव्वुर करें एक बड़ा सा पत्थर, जिस बड़े से पत्थर पे, यानी चट्टान जो है नहीं, वही बड़ा सा पत्थर, जिस पत्थर पे असलन पत्थर ज़मीन नहीं होता, बिल्कुल पत्थर पे मट्टी नहीं होती, कभी कभार हवाएं उड़ उड़ के उस पर एक मट्टी की चादर बन जाती है, बिछ जाती है, लेकिन उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। थोड़ा से आप फूकिए
تو مٹیاں اکثر ہم لوگ ہٹ صاف کر جاتی کے ہیں، بیٹھتے ہیں، احسن صاف کر پتھر کے ہم ہاں۔ بیٹھتے ہیں۔ اب اس مثال کو اگر آپ تصور کریے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ جو ریا کی بنیاد پہ خرچ کرتے ہیں نا، یہ لوگ بالکل ایسے ہی ہیں کہ کوئی ایک چٹان ہو، پتھر ہو، اس پہ ہلکی سی مٹی کی چادر پڑی ہو، وہاں پہ یہ بیج لگائیں۔ اگر وہاں پہ یہ بیج لگاتے پھر بارش بھی ہو تو اگر دیکھیے ہائی کوالٹی کا بیج، جو سب سے اچھا بیج ہے بازار میں، وہ آپ خرید کے لائیے، اور اس کے بعد بارش کا کام بھی ہے کہ بیج جب آپ لگا دیجیے تو بارش ہو تو اس کے اندر سے پودا نکلے۔ لیکن یہ بیج جو آپ نے لگایا وہ زمین کے اندر نہیں لگایا، آپ نے ایک چٹان جس کے اوپر مٹی کی چادر تھی فقط، تو جیسے ہی بارش ہوگی وہ دھول صاف ہوگی، وہ بیج بھی آپ کا بہہ جائے گا۔ یہ اگر مثال واضح ہو گئی ہو تو ریا کے نام پر، ریاکاری کے نام پر جب ہم یہ کام کرتے ہیں تو گویا ایک سطحی جگہ پر جہاں پر مٹی نہیں ہے، اس کے اندر استعداد نہیں ہے کہ آپ کے مال کو وہ کیا کرے، برکت عطا کرے، تو یہ ہوتا کیا، یہ ایک دھول کی طرح ہے، جہاں ایک بارش ہوئی آپ کا سارا عمل برباد ہے۔ در حقیقت یہاں پر اللہ تعالیٰ بہت اہم چیز کی جانب ہمیں متوجہ کر رہا ہے کہ دیکھو تم اعمال نیک بھی انجام دو اور ان کو بچانے کی تدبیریں بھی جانو۔ ہم کم عمل انجام نہیں دیتے۔ اگر آپ غور کریے نا تو دنیا میں لوگ کماتے بہت ہیں لیکن بچا کم لوگ پاتے ہیں، وگرنہ کمانے والوں کی تعداد زیادہ ہے، بچا نہیں پاتے، وہ مینج نہیں کر پاتے۔ اسی طرح آخرت کے حوالے سے بھی لوگ بہت سے نیک اعمال انجام دیتے ہیں، لیکن آپ کو کسی نے 10 روپیہ دیا، اس کے بعد بھرے مجمع میں آ کر اس نے ٹوک دیا، اس نے اپنے سارے عمل کو برباد کر دیا۔ حتیٰ قیامت میں ریاکار کو کہا جاتا ہے یا فاجر، اے فاجر اور اے دھوکے باز۔ تو مطلب یہ سمپل ہے اس آیت سے کہ نیکی کرنا آسان ہے، اسے محفوظ کرنا یا بچا کے رکھنا مشکل ہے، اور یہ مثال اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں پیش کی ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 264 میں، جہاں پر بیان ہوا ہے کہ اپنی نیکی کو آپ جو ہے برباد نہ کریں، اسے دکھاوے کے چکر میں برباد نہ کریں۔ آگا بہت شکریہ، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے ملاقات کریں گے انشاءاللہ۔ جی ہاں ناظرین، اس پروگرام میں بہترین پیغامات آپ تمام تک پہنچ رہے ہیں، اور وہ پیغام جو اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو دیا ہے یا ان تک پہنچایا ہے، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں بھی دیکھنا ضروری ہوگا کہ وہ کون سا پیغام ہے جو اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے لیے پہنچا رہا ہے یا بیان کر رہا ہے یا قرآن مجید میں حکم دے رہا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات کریں گے، دیکھتے رہیے چینل میں۔ بہت شکریہ۔